बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इंतहाई दो अहम खबरें। पहली खबर, नैब लाहौर ऑफिस के बाहर जो लीगी कारकुनों की जानिब से हमला किया गया, उस हमले की साजिश किसने बनाई और मरियम नवाज की जानिब से इस हमले को कराकर पैगाम किसको भिजवाना था, उस बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ बिजनेस टाइकून मलिक रियाज के दामाद की जानिब से मुख्तलिफ केसेस में 9 अरब से ज़ायद नैब के साथ प्ली बारगेन की गई है और चेयरमैन नैब के बाद एहतसाब अदालत ने भी उसकी बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी है। पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं कि आज जब मरियम नवाज ने नैब लाहौर के ऑफिस पेश होना था तो उससे पहले ही ये रेवेंट हाउस में हिकमत अमली तय की गई थी कि मरियम नवाज के पहुंचने से पहले ही वहां पर तमाम कारकुन पहुंचेंगे और पूरी तैयारी के साथ। और तैयारी ये थी कि जो लीगी एमपी हैं मिर्ज़ा जावेद, उनको ये हिदायत की गई थी कि वहाँ पर बलवा कराना है, वहाँ पर लड़ाई झगड़ा कराना है और एक मैसेज देना है क्लियरली कि नून लीग अब खामोश नहीं बैठेगी, जो बार बार नून लीग को बुलाया जाता है नैब की जानिब से। और वही हुआ। मिर्ज़ा जावेद की जानिब से ये तमाम इल्ज़ामात किए गए थे, पत्थर इकट्ठे किए गए थे। इसके बाद इतलात तो ये भी हैं कि डंडे भी थे, ताहम उनकी ज़रूरत जो है वहाँ पर उस वक्त महसूस नहीं की गई क्योंकि सूरत हाल ही ऐसी होगी थी। वो पत्थर इकट्ठे करके वहाँ पर लाए गए और फिर एक लड़ाई झगड़े की कैफियत जो है वो इख्तियार की गई। तासुर ये दिया गया कि पुलिस की जानिब से ये कार्रवाई की गई है और पुलिस ने, मगर फुटेज जो है वो वाज़ेह तौर पे उसमें देखा जा सकता है कि कौन सी गाड़ियां हैं, लीगी गाड़ियां हैं। एक फुटेज तो ऐसी भी है कि जिस गाड़ी से जो शापर है उसमें से पत्थर निकाल निकाल के पुलिस एहलकारों को मारे जा रहे हैं। 15 के करीब जो नैब के एहलकार हैं, पुलिस के एहलकार हैं, वो जख्मी हुए हैं। पथराव बेसिकली नैब के ऑफिस पर किया गया। जो नैब के दफ्तर के रिसेप्शन के शीशे थे वो शीशे भी तोड़ दिए गए और जो हमले की साजिश थी उसको मुकम्मल किया गया। जब ये सारा ड्रामा मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हुआ तो फिर मरियम नवाज को ये पैगाम पहुंचाया गया कि हमने काम जो मिशन सौंपा गया था वो मुकम्मल हो चुका है, अब वो आए। तो वो जब फिर नैब की तरफ बढ़ी और हालात ऐसे हो चुके थे कि नैब जो है मजीद जो तफ्तीश का सिलसिला है वो मरियम से स्टार्ट नहीं कर सकती थी क्योंकि एक और भी साजिश थी जिसको फौरी तौर पे काउंटर किया गया। वो ये थी कि मरियम नवाज चाहती थी कि उसकी अपनी गाड़ी और प्रोटोकॉल की गाड़ियां नैब दफ्तर के अंदर जाएं ताकि वहां पर जब पहुंचे तो नैब के अंदर जाके बलवा बोला जाए, वहां पर तोड़ फोड़ की जाए और तासुर ये दिया जाए कि नैब की जानिब से अंदर तशद्दुद करने की कोशिश की गई है, मारने की कोशिश की गई है। ये जो है हिकमत अमली थी जो नाकाम होगी और नैब ने फिर ये फैसला किया कि अगर वो बयान रिकॉर्ड कराना चाहती हैं तो अकेली पैदल चल के नैब के दफ्तर आए, यानी अपनी गाड़ी नैब के ऑफिस के बाहर छोड़ें जैसा कि बाकी लोग आते हैं। मगर मरियम ने क्योंकि जाना ही नहीं था और मैसेज ये देना था कि अगर मुझे बुलाना है तो फिर उसके नतायज भी आपको भुगतना होंगे, और वो ये नतायज थे जो आज मरियम नवाज की जानिब से, उनके कारकुनों की जानिब से किया गया और ये सिलसिला शुरू किया गया। इस सारे मामले का बेसिकली 2 वजूहात हैं जो मैसेज मरियम नवाज की जानिब से दिया गया है। एक, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को कि जी नून लीग सिर्फ और सिर्फ मियां नवाज शरीफ की है, मरियम नवाज की है, शहबाज शरीफ का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। और यही तासुर खुल के आज सामने भी आ गया है कि मुस्लिम लीग नून खुलकर 2 धड़ों में आ गई है। यही वजह है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को नहीं देखा होगा। शहबाज शरीफ ने अगरचे मजम्मती बयान जरूर जारी किया है मगर वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से दूर रहे। उन्होंने ऐलान ला ताल्लुकी किया और नैब हुकाम तक और हुकूमती अहदेदारों तक भी ये पैगाम पहुंचाया कि उसका इस सारे मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरा, मरियम नवाज की जानिब से हुकूमत को ये वाज़ेह तौर पे और ख़ास तौर पे नैब को ये पैगाम देना मकसूद था कि अगर अब आप लोगों ने शरीफ फैमिली को बुलाने का सिलसिला जारी रखा, ख़ास तौर पे मरियम नवाज और जो नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस हैं, अगर फिर से
ان میں مزید کارروائی کی گئی تو پھر اسی طرح کا ریئیکشن ہوگا اور اسی طرح کی صورتحال ہوگی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے یہ اشارہ دیا ہے کہ وہ پنجاب کو جیم بھی کر سکتے ہیں، خاص طور پہ لاہور کو۔ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ لاہور ان کا ہب ہے، تو وہاں پر ایسی صورتحال پیدا کی جا سکتی ہے، کیونکہ انہوں نے مختلف جو کالجز یونینز ہیں، طلبہ تنظیمیں ہیں، ان سے بھی رابطے کیے گئے تھے اور پلان ان کا یہی تھا کہ مزید اس کو بڑھانا ہے، ہنگامہ رہی کو مزید طول دینا ہے کہ پورے شہر میں، لاہور شہر میں ہنگامے پھوٹنے کی جو صورتحال ہے وہ پیدا ہو جائے، اور یہ تاثر دینا کہ دیکھیں جی نون لیگ کی ابھی بھی باقیات موجود ہیں اور کسی بھی وقت وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں، اور یہ کلیئر میسج تھا کہ دوبارہ نہیں بلانا، اگر دوبارہ بلایا تو پھر بھی یہی حال ہوگا۔ یہ ناظرین تھی آج کی جو صورتحال ہے لاہور کی۔ اب بات کرتے ہیں نیب راولپنڈی میں جو جعلی اکاؤنٹ کیس چل رہے تھے، اس میں چند کیسز ایسے بھی تھے جن میں بزنس ٹائکون ملک ریاض کے داماد زین ملک کا بھی نام آ رہا تھا۔ ان میں جو آئیکون ٹاور ہے اس کا کیس ہے، نہر خیام کا کیس ہے، اسی طرح منی لانڈرنگ کا کیس تھا جس میں مشتبہ ٹرانزیکشن اسے کہا جاتا ہے، وہ کیسز تھا 8 ارب روپے کا۔ اس میں بھی جو تحقیقات ہیں وہ آخری مراحل میں ہو چکی تھیں، اور کچھ کیسز میں جو ریفرنس ہیں وہ زین ملک کے خلاف احتساب عدالت اسلام آباد میں بھی دائر ہو چکے ہیں، مگر زین ملک نے نیب کو ایک آفر کی کہ جی وہ پلی بارگین کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی باضابطہ درخواست دی گئی، نیب راولپنڈی کو درخواست دی گئی، وہاں سے چیئرمین نیب تک پہنچی اور چیئرمین نیب نے وہ درخواست منظور کر لی۔ منظوری کے بعد وہ درخواست آخری منظوری کے لیے احتساب عدالت میں جمع کرائی گئی، جو آج احتساب عدالت نے بھی منظور کر لی ہے، اور وہ ہے جی 9 ارب 5 کروڑ 5 لاکھ کچھ ہزار روپے جو ہیں اس کے عوض یہ پلی بارگین منظور کر لی ہے ان کیسز میں۔ احتساب عدالت نے بھی آج زین ملک سے پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پلی بارگین کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں، اس کا مطلب اعتراف جرم بھی ہوتا ہے۔ تو زین ملک آج احتساب عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جی وہ تمام نتائج کو سامنے رکھتے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ وہ 5 سال کے لیے نائل بھی ہو سکتے ہیں کسی بھی قسم کے عہدے کے لیے، تو انہوں نے کہا جی وہ اس صورتحال کو بھی جانتے ہیں، مگر انہوں نے جو ہے نیب کے ساتھ یہ فیصلہ کیا ہے کہ نیب کے ساتھ پلی بارگین کرنی ہے، اور اب جو ہے 1 ارب روپیہ وہ نیب کو جمع کرا دیا گیا ہے۔ باقی جو 8 ارب سے کچھ زیادہ کی رقم ہے وہ 3 سال میں دی جائے گی، یعنی ہر 6 ماہ بعد جو ہے زین ملک کی جانب سے قسط نیب کو جمع کرائی جاتی رہے گی۔ اور یہ جو سلسلہ ہے جعلی اکاؤنٹ کیس والا یہ مزید آگے بڑھا ہے۔ پلی بارگین سے نہ صرف نیب کو فائدہ ہوا، قومی خزانے کو فائدہ ہوا، بلکہ سابق صدر آصف علی زرداری کے لیے بھی مشکلات اور بڑھ جائیں گی، کیونکہ جب بھی شریک ملزم اگر اعتراف جرم کر لے، پری بارگین کا مطلب یہی ہے اعتراف جرم، اور اعتراف جرم کر لے تو پھر دوسرے ملزم کے لیے اور بھی مسائل بن جاتے ہیں۔ ناظرین امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔